जुम्मे का बहुत मजबूत अमल है, बहुत मजबूत अमल बताने लगा हूं, बहुत मजबूत। बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह। एक मैं ही नहीं उन्हें पर कुर्बान जमाना है। एक मैं ही नहीं उन्हें पर कुर्बान जमाना है। जो रब्बे दो आलम का महबूब यगाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक आयत है जिसको दुनिया आयत करीमा कहती है। 2 रकत नफल और आयत करीमा। मैं कहता हूं दुनिया का कौन सा मसला है, दुनिया का कौन सा दुख है, दुनिया की कौन सी परेशानी है जो इस अमल से खत्म ना हो। देखिए, अब मैं अपनी बात नहीं करता, मैं कुरान से आपको रेफरेंस देता हूं। क्या कुरान में अल्लाह पता है क्या फरमाता है? अगर यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में है ना, यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में रहे 40 दिन। अगर मछली वाला है अल्लाह से ये ना कहता है क्या, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन है। अगर मछली वाला यानी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम है ना, अगर ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन ना कहता, ये मैं याद रखिए, ये मैं ये लफ्ज ब लफ्ज नहीं बता रहा, ये मफहूम बता रहा हूं मैं आपको। अल्लाह ताला माफ करे, कोई मुझसे ऐसा अल्फाज ना निकले कि कोई मैं अपनी तरफ से ऐड कर दूं ना। अगर वो ना कहते ये अल्फाज हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, क़यामत तक मछली का पेट उनके लिए कब्र बन जाता, यानी कुछ खत्म ही हो जाते। मेरी गल समझ गए? ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अगर देखो मछली के पेट से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम निकल गए, हमारी परेशानियां क्या हैं, हमारे दुख, हमारी मुसीबतें क्या हैं? मछली का पेट, परेशानियां मछली के पेट। मेरी बात समझने की कोशिश कीजिएगा। दुख, गुर्बत, वो वक्त याद करो कि एक खतून, मैंने कल सोशल मीडिया पर ये पढ़ा है कि एक खतून छलांग लगा दी उसने रेलवे के आगे, बच्चों समेत। लोगों ने बचा लिया, अल्लाह का शुक्र है, शुक्र है, मेरा दिल राजी हो गया। यकीन करें और भी लोग जा रहे हैं। ये क्या है? ये दुखों की मछली के पेट में फंसे हुए लोग हैं। तो बहरहाल ज्यादा बहस मबासा मैं नहीं करता, आपको एक अमल बताता हूं, जुमे के जुमे जरूर किया करो। मैं कहता हूं आप याद करोगे। ये अमल पता है कब करना है? जुमे के बाद, नमाज ज़ोहर, लेकिन असर से पहले पहले किसी वक्त भी कर सकते हो। याद रखें कि असर होने से आधा घंटा पहले तक कर सकते हैं। और एक और बात आपको बताता हूं कि अगर मिसाल अब असर का टाइम हो गया, अब क्या करें? अब नहीं पढ़ने, ये आपने फिर मगरब के बाद पढ़ लेने हैं। और मगरब का भी टाइम गुजर गया, कोई बात नहीं, आप इशा के बाद पढ़ लें। लेकिन याद रखें कि जब आधा घंटा रह गया हो ना असर को, फिर नहीं आप कर सकते ये अमल। ये याद रखना, क्योंकि नवाफल ये असर के जो औकात कार है ना, इसमें नहीं होते, याद रखिएगा। तो अमल आपको बताने लगा हूं। गुजारिश है इस वीडियो को लाइक करें, अमल की इजाजत हो जाएगी। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब करना चाहें तो करें, जबरदस्ती नहीं है। और वैसे कर लें, बेहतर है। मैं बाइजाजत और मुस्तनद वज़ाइफ देने वाला वैध बंदा हूँ इस पाकिस्तान में, अल्हम्दुलिल्लाह। और पाकिस्तान क्या, पूरी दुनिया में मेरे वजीफे जाते हैं। और बड़ी दुनिया को मैंने जिसको आज तक वजीफा बताया, अगर वो मेरे ये जुबान से निकली हुई बात
پر لفظ ب لفظ عمل کر جائے نا کامیاب ہوتا ہے. الحمدللہ اللہ نے کرنا ہے, میں نے تو نہیں نہ کرنا, اللہ نے کرنا ہے, وہ کامیاب ہو جاتا ہے, کیونکہ میں مخلصی کے عالم میں یہ عمل دیتا ہوں, لالچ نہیں ہے مجھ میں. تو عمل سنیں, انشاءاللہ دولت, پیسہ, رزق, شادی, نوکری, ناممکن سے ناممکن مسائل اور ہر مراد اللہ پوری کرے گا. اور میں کہتا ہوں کہ جمعے کے دن تھوڑا جلدی کرنا, یہ عمل کرتے ہوئے لیٹ ہرگز نہ ہونا. عمل کیا ہے, جب آپ جمعہ ادا کر چکو. اچھا ایک چھوٹی سی بات سنیں, میں عمل بتا دیتا ہوں. بالکل یہ نہ بات آپ کو نہ بتائی نا, سارا وظیفے کا مزہ کرکرا ہو جانا ہے. کرکرا کہتے ہیں, کرکرا کہتے ہیں. چلو جمعہ, خاص کر جمعہ, یہ جمعے کی نماز اور عصر, یہ خاص یہ ٹائم ہے, کسی کو کوئی نہیں پتا, کوئی ایک لمحہ آتا ہے قبولیت کا. سوچو, تم غور کرو, تم ساری زندگی رول گئے ہو, مرادیں پوری نہیں ہو رہی, ٹینشنیں ختم نہیں ہو رہی. کیا پتہ یہ جب تم عمل کر رہے ہو آیت کریمہ کا ہے تو وہی وقت جب نوافل نیت کی ہو, نیت کرتا ہوں 2 رکعت نفل برائے حاجت ہے آیت کریمہ والے, یہ کہہ کے اللہ اکبر ہے, جب یہ تم بات کر رہے ہو, نیت کر رہے ہو, وہی لمحات قبولیت کا ہوں, تمہارا بیڑا پار ہو جائے گا. اس لیے اچھی نیتیں کر کے یہ عمل کرنا, اچھا سوچ کے, اچھی مراد اپنے دل و دماغ میں رکھ کے, دنیا کی بھی اور آخرت کی, آخرت پہلے ہے, یہ یاد رکھنا. تو عمل کس طرح کریں, جمعہ پڑھ کے, اس کے بعد عصر سے آدھا گھنٹہ پہلے تک کر سکتے ہیں. اگر آدھا گھنٹہ سے زیادہ کم رہ جائے ٹائم, پھر چھوڑ دیں, پھر مغرب کے بعد اگر کرنا ہو تو کر لیں. تو کیا کریں, آپ نے 40 بار لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھ کے, ٹھیک ہے. اس کے بعد 2 رکعت نفل پڑھ لینے ہیں. 2 رکعت نفل کیسے پڑھنے ہیں, پہلی رکعت میں الحمدللہ رب العالمین جو آپ سورہ فاتحہ پڑھتے ہو, اس کے بعد 3 بار قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد کہنا ہے, اور دوسری رکعت میں بھی اسی طرح پڑھنا ہے. یہ ہو گیا. اب جب سلام آپ پھیر لینا, شروع میں آپ نے یعنی نفل پڑھنے سے پہلے 40 بار آپ نے آیت کریمہ پڑھی, 2 نوافل پڑھنے کے بعد آپ نے 140 مرتبہ آیت کریمہ پڑھنی ہے. غور رکھیے گا, یہ غلط نہ ہو جائے. نوافل سے پہلے 2 رکعت جو نوافل ہیں اس سے پہلے 40 بار آیت کریمہ پڑھیں, اور 2 رکعت پڑھنے کے بعد 140 مرتبہ آیت کریمہ پڑھ کے دعا کریں. انشاءاللہ ایک ہی بار آپ کی حاجت اللہ پوری کرے گا انشاءاللہ. اور نہیں تو کچھ جمعے, کچھ آنے والے جمعے عمل کرتے رہیں, دروازہ کھٹکھٹاتے رہیں, کبھی تو کھلے گا نا. اول تو پہلی بار ہی کھل جائے گا. اللہ بڑا مہربان ہے, بہت ہر غم پریشانی دکھ مصیبت دور کرنے والا میرا رب ہے. جو میرا رب دیتا ہے وہ کوئی نہیں دے سکتا. تو یہ عمل کریں, 40 بار آیت کریمہ پڑھ کے 2 رکعت نفل برائے حاجت آیت کریمہ والے نیت کر کے پڑھیں, اور اس کے بعد 140 بار آیت کریمہ پڑھ لیں, اور انشاءاللہ جو دعا مانگیں گے اللہ قبول کرے گا. اور ہر جمعے یہ عمل کریں تقریباً, دیکھ لیجئے گا کہ تمہارے دن پھر جائیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.